इशारे से चाँद चीर दिया, छुपे हुए ख्वाब को फेर दिया। इशारे से चाँद चीर दिया, छुपे तुम्हारे लिए ज़मीनो ज़मान, तुम्हारे लिए मकीनो मकान, तुम्हारे लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज़ HD। क्यू न्यूज़ HD के प्रोग्राम शान ईद के साथ एक बार फिर नए सना खानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और मेरे साथ मेरी साथी एंकर हैं। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान रुखसार बतूल और आप देख रहे हैं क्यू न्यूज़ HD पे शान ईद का प्रोग्राम। ट्रांसमिशन। क्या बात है। तो रुखसार, कैसा लग रहा है कि आज ईद का फर्स्ट दिन है और हम अपने सार्फिन के साथ ईद मना रहे हैं? माशाल्लाह। जी माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा लग रहा है और ऐसा नहीं लग रहा है कि रमज़ान जा चुका है, ऐसा लग रहा है कि रमज़ान अभी भी चल रहा है और नबी की सना अभी भी जारी है। क्या बात है। अच्छा, हमारा तो अकीदा यही है कि माशाल्लाह और कोशिश भी यही है कि हम ये प्रोग्राम पूरा साल ऐसे चलाते रहें और ये सना खान मुस्तफ़ा जितने भी हैं वो अपनी हाज़िरी देते रहें। हो सकता है कि कोई ना कोई ऐसी घड़ी आ जाए जिसमें हम सब की बख्शिश हो जाए। तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। हमारे आज के मेहमान हैं, ईद के ख़ास मेहमान हैं मोहम्मद रहीम कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद रहीम भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद रहीम भाई, आपको पहले तो क्यू न्यूज़ की जानिब से मीठी मीठी प्यारी प्यारी ईद मुबारक हो। आपको भी जी खैर मुबारक। आपको कैसा लग रहा है कि आज ईद के दिन फर्स्ट दिन आप अपने बच्चों को छोड़ के क्यू न्यूज़ के सार्फिन के साथ बैठे हुए हो? अल्लाह ताला ने हमें जो इनाम दिया है वो ईद की सूरत में और दोस्तों की सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा लग रहा है। घर में कुछ वक्त गुजारा, उसके बाद आपके यहाँ आ गए और ये प्रोग्राम माशाल्लाह भी हो रहा है। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है। क्या बात है, क्या बात है। तो जी नाज़रीन, एक और माशाल्लाह हमारे साथ सना खान है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आवाज़ है। जैकबाबाद की जान है गजनफर अली हुसैनी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गजनफर भाई, एक बार फिर क्यू न्यूज़ की जानिब से आपको वेलकम कहते हैं और ईद की ढेर सारी मुबारकबाद देते हैं। जी उस्मान भाई, बहुत थैंक यू और आपको भी मुबारक हो, आपकी पूरी टीम को मुबारक हो। आपने जो रमज़ान में ये शहादतों की जो ये घड़ियाँ हमारे साथ बटोरी हैं, इन सब की आपको मुबारकबाद हो। जी जी बहुत शुक्रिया। जी तो रुखसार के पास चलेंगे। रुखसार बेटे, आज जैसे कि ये आए हैं और माशाल्लाह इनके साथ हमारी बहनें भी आई हुई हैं, तो कौन कौन आई हैं? जी उनके साथ मौजूद हैं समरीना बतूल। समरीना बतूल हमारे साथ मौजूद हैं, तो आइए उनके पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। समरीना जी, पहले तो आपको ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपके रमज़ान की इबादतें, दुआएं और रोज़े अपनी बारगाह रिसालत में कबूल मंजूर फरमाए। खैर मुबारक, आपको भी ईद मुबारक, खैर मुबारक, को भी ईद मुबारक, खैर मुबारक उनकी तरफ से। तो आपको कैसा लग रहा है आज की आज रमज़ान के बाद ईद की फर्स्ट डे ईद का, तो आज आप फिर से ही क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनिए? बहुत ही अच्छा लग रहा है। वैसे तो ईद की खुशी, पहले रमज़ान की खुशी थी, अब ऐसा नहीं लग रहा कि रमज़ान जा चुका है। जैसे आपने ही कहा कि रमज़ान जा चुका है, ये वही टाइम है जो हम रमज़ान में बैठा करते थे इस लाइव ट्रांसमिशन में। आज भी ऐसे ही लग रहा है कि रमज़ान है, बस उसकी ईद की खुशियाँ भी हैं ऐसे ही हमारे लिए। तो ऐसे ही बहुत सारी खुशियाँ हैं हमारे लिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें। तो ये थी समरीना बतूल और उनके साथ मौजूद हैं रुकैया बतूल सुमरो। उन्हें भी क्यू न्यूज़ की जानिब से वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। रुकैया बतूल, आपको भी ईद की ढेरों मुबारकबाद हो। जी बहुत शुक्रिया, आपको भी। तो आपको कैसा लग रहा है कि आज आप
फिर से ईद के फर्स्ट डे पे मधु की गई हैं, क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनी है। जी बहुत ही अच्छा लग रहा है। पहले तो मैं क्यू न्यूज़ की बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि वो हमें रमज़ान की ख़ुसूसन ट्रांसमिशन में भी हमें बुलाते थे और ईद का फर्स्ट डे भी हम यहाँ पर मना रहे, बहुत ही खुशी की बात है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। तो उनके साथ ही प्यारी सी नन्ही सी क्यूट सी बच्चियाँ हमारे साथ मौजूद हैं। अलीशा उस्मान और मरियम उस्मान हमारे साथ मौजूद हैं। उन्हें भी हम ईद की ढेरों मुबारकबाद देते हैं। जी बेटे, कैसा लग रहा है अलीशा कि आज ईद के दिन फर्स्ट डे आप यहाँ पर हमारे साथ मना रहे हो, आपको कैसा लग रहा है? जी बहुत अच्छा लग रहा है, ईद भी है, हम खुशियाँ कर रहे हैं ईद के साथ। क्या बात है, आपने ईद की शॉपिंग की थी? हाँ जी, क्या क्या खरीदा था? एक परी वाला पर? हाँ। अरे भाई क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। और जादू की छड़ी। अच्छा, जादू की छड़ी भी आपने खरीदी थी। तो जादू की छड़ी से आप क्या कर रहे थे? जादू। अच्छा, जादू में किसी को गायब किया आपने? हाँ। किसको गायब किया था? बिलाल। बिलाल गायब हो गया था आपकी हाँ। जादू से। अच्छा, फिर वापस कैसे आया? मैंने इसे मारा, वो वापस आया। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी नाजरीन, ये थी अलीशा उस्मान जिसकी आपने प्यारी प्यारी बातें सुनी, माशाल्लाह। तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब में। मुल्तमिस हूँ मोहम्मद रहीम कादरी साहब के पास और उनसे कहेंगे कि आज प्रोग्राम का स्टार्ट वो किससे कर रहे हैं। जी मोहम्मद रहीम भाई। मियां साहब हमदे बारी ताला से स्टार्ट करें। जी बिस्मिल्लाह। जी या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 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 या अल्लाह या अल्लाह अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह तेरे रंग तेरे रंग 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 रंग या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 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 या अल्लाह या अल्लाह अल्लाह हर सो हर सो हर जा तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग मैं जगह भी जाऊं दुनिया में, मैं जगह भी जाऊं दुनिया में है जलवे तेरे संग संग या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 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 या अल्लाह या अल्लाह अल्लाह अता किया मैंने भुला दिया, भुला दिया तूने अता किया मैंने भुला दिया, भुला दिया तूने फिर से दिया। ना शुक्र किया ना शुक्र किया तूने फिर से दिया, देता ही गया तूने फिर से दिया, देता ही गया मुख मोड़ लिए दरियाओं के मैंने हवा में उड़ना सीख लिया, मैंने हवा में उड़ना सीख लिया। मेरी अगली नजर सितारों पे फिर भी मैं तेरे सवारों पर तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग मैं जगह भी जाऊं दुनिया में, मैं जगह भी जाऊं दुनिया में तेरे जलवे मेरे संग संग या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह
اللہ ہو اللہ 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 ہو سبحان اللہ، کیا بات ہے یہ تھے محمد رحیم قادری صاحب، جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں حمد باری تعالیٰ سے پروگرام کا اسٹارٹ کیا۔ جی ناظرین، جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں، اور جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ان سب کو کیو نیوز کی جانب سے، خاص طور پہ ہماری اینکر رخسار بطول کی جانب سے اور اس ناچیز میاں عثمان کی جانب سے آپ سب کو ڈھیروں ساری خوشیاں مبارک ہو، عید مبارک ہو۔ جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، رب ننو سمرو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمیں عید مبارک دے رہے ہیں اور ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں۔ اسامہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ فقیر قربان علی سلطانی صاحب آپ کو بھی عید مبارک ہو، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں۔ میر کامران بابا سنگھ آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور عید کی مبارکباد دے رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ غلام نبی کٹبار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں۔ محمد بنل ڈومکی صاحب آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں۔ جی رخسار، تو کس کے پاس جائیں گے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں سمرینہ بطول، تو آئیے ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے نعتیہ کلام سنتے ہیں۔ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، یہ بے قرار روح میرا حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری کہوں
हमारा प्यार आपसे है, मैं बेकरार हूँ, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बाहर आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। रुखसार बेटे माशाल्लाह, क्या आवाज़ है, और माशाल्लाह मदीने की याद ताज़ा कर दी। तो वो भी दिन थे कि हम यहाँ से पढ़ते थे, अब्दुल लतीफ़ जतोई भाई मदीना मनोरा से, और रमज़ान की इफ्तार की तैयारी में बैठे होते थे और सबसे गुंबज के सामने बैठे होते थे और हमारा प्रोग्राम लाइव देखते थे और प्यारे प्यारे कमेंट्स देते थे। क्या बात है, वो भी दिन थे। आज भी माशाल्लाह कल ही रमज़ान गुजरा है, तो ऐसे महसूस हो रहा है कि एक ख्वाब था जी। रमज़ान एक ख्वाब बन के आया था हमारे पास और आज हमसे बिछड़ गया है। तो फिर जाते जाते हमें एक खुशी, ईद की खुशी, ईद के नाम से खुशी दे के गया है, तो उसी खुशी को दोबारा करने के लिए हम अपने सार्फिन के साथ ये प्रोग्राम शान ईद के साथ आए हैं। तो रुखसार बेटे अभी किसके पास जाएंगे? तो अभी रुकैया बतूल की तरफ चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो आज हमें क्या सुनाने जा रही। जी ये जी रुकैया, आज आप हमें क्या सुनाने जा रही हैं? जी बहुत ही प्यारा कलाम है, आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। जी बिस्मिल्लाह। किस्मत मेरी चमका दो या शाह मदीना, बिगड़ी मेरी बना दो या शाह मदीना, बिगड़ी मेरी बना दो या शाह मदीना, मेरे आका मदीने बुला लीजिए, मेरे आका मदीने बुला लीजिए, सहारा चाहिए सरकार जिंदगी के लिए, तड़प रहा हूँ मदीने की हाजिरी के लिए, तड़प रहा हूँ मदीने की हाजिरी के लिए। हो तैबा के जाने वाले, तैबा के जाने वाले, जाकर बड़े अदब से, तैबा के जाने वाले, जाकर बड़े अदब से, मेरा भी किस्सा एवं कहना शहे अरब से, कहना कि शाहे आलम एक रंजो गम का मारा, दोनों जहां में जिसका है आप ही सहारा, हालात कुल आलम से जिस दम गुजर रहा है और कांपते लबों से फरियाद कर रहा है, नसीब वालों में मेरा भी नाम हो जाए, नसीब वालों में मेरा भी नाम हो जाए, तमाम उम्र इसी में तमाम हो जाए,
के लिए तड़प रहा हूँ मदीने की हाज़री के लिए तड़प रहा हूँ मदीने की हाज़री के लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये थी रुकैया बतूल साहिबा जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाज़रीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं एक बार उनकी तरफ चलते हैं। फ़कीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्यू न्यूज़ की जानिब से आपको भी मुबारकबाद हो। मीर कामरान बाबा सिंह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं, आपको भी ईद मुबारक हो। गुलाम नबी कटवार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हाजी मोहम्मद पुनल डोमकी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप क्यू न्यूज़ का हिस्सा हैं, आप हमें पूरी टीम को ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं। हम पूरी टीम की, हमारे जितने भी सना खान हैं, मेरी एंकर हैं, इसके साथ पूरी हमारे बिलाल भाई हैं, हमारे कैमरामैन हैं, उन सब की जानिब से हमारे जितने भी सार्फिन हैं उन सबको ईद मुबारक हो। मोहम्मद मिठल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। अब्दुल हसीब साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उस्ताद सईद अहमद सुमरू रहमानी साहब, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आप मुबारकबाद दे रहे हैं, आपको भी मुबारक हो। आपका एहसान है कि आप हमारा प्रोग्राम ईद के दिन लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं आपको। और एक जो हमें हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं उनसे एक गुजारिश है कि एक बार शेयर ज़रूर करें। जैसे आप शेयर करेंगे, आप के जितने भी फ्रेंड्स हैं वो भी हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बन जाएंगे। और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि क्यू न्यूज़ ने ये अमल कैसा रखा है कि ईद के बाद भी, रमज़ान के बाद भी, ईद के 3 दिन भी लाइव ट्रांसमिशन जारी रखी है। तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। हमारे साथ मौजूद हैं गजरफर अली हुसैनी साहब, उसके पास चलेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो क्या सुना रहे हैं। जी गजरफर भाई, क्या सुना रहे हैं आप? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्मान भाई, एक बहुत ही प्यारा कलाम है, आप लोगों की समातों का नजर कर रहा हूँ। जी बिस्मिल्लाह। एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। जो रब दो आलम का महबूब यगाना है, कल जिसने हमें पुल से खुद पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। और हासिल कलाम शेर है, ये पैगाम है दुनिया के लिए, ये हमारे जितने भी सार्फिन देख रहे हैं ये उनके लिए पैगाम है। क्या पैगाम है कि आओ दर ज़हरा पर फैलाए हुए दामन, आओ दर ज़हरा पर फैलाए हुए दामन, है नस्ल करीमी है, लजपाल घराना है, ये नस्ल करीमी है, लजपाल घराना है। एक में ही नहीं उन पर
قربان زمانہ ہے. شکر مولا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو جو ناظرین ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ان کے پاس چلتے ہیں. فقیر قربان علی سلطانی صاحب, میر کامران بابا, حاجی پنل ڈومکی صاحب, محمد مٹھل, عبد الحسیب جتوئی صاحب, سعد احمد سمرو صاحب, اور ان کے ساتھ ہیں ملک یاسر, اور ان کے ساتھ ہے فقیر قربان علی سلطانی صاحب. آپ سب کا بہت بہت شکریہ جو ہمارا لائیو دیکھ رہے ہیں چینل. جی بھی رخسار بیٹے, تو ایک ہماری دو چھوٹی بچیاں ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ ڈیوٹ میں کہہ رہی ہیں کہ ہم ڈیوٹ میں کلام پڑھیں گے. یہ فرمائش ہے عبداللطیف جتوئی صاحب مدینہ منورہ سے. وہ ہمیشہ علی شاہ عثمان کی فرمائش کرتے ہیں. آج بھی وہ ماشاءاللہ ان کی فرمائش کر رہے ہیں کہ آج علی شاہ عثمان اور مریم عثمان دونوں ڈیوٹ میں پڑھیں گے. جی بیٹے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا, عمر کا دل بھی بول اٹھا لا الہ الا اللہ. سنتے نبی وہ چہل گیا آقا سے اس نے کہا, پیارا نبی بدلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. کیا بات ہے. یہ تھی علی شاہ عثمان اور مریم عثمان جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا. جی ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. میر کامران بابا سنگھ آپ کا بہت بہت شکریہ. غلام نبی کٹوار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد پنل ڈومکی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد مٹھل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. عبد الحسیب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. سعید احمد سومرو رحمانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ملک یاسر آپ عمان مسقط سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. آپ کو بھی عید مبارک ہو کیو نیوز کی جانب سے. تو وقار بلوچ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. فقیر قربان علی سلطانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں اور ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. تو اس وقت چلتے ہیں, ہمارے پاس سینئر ثنا خان محمد رحیم قادری صاحب موجود ہیں, ان کے پاس ان سے پوچھیں گے وہ کیا سنا رہے ہیں. جی محمد رحیم بھائی کیا سنا رہے ہیں آپ؟ عثمان بھائی آپ کو آج سندھی میں کلام سنا رہا ہوں. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اج قرب کرے مجھے ککڑن میں یا بات جو چنڈ کھاں بھی سوڑو یار دو بھلیا بھلیا بھلا پی تھیا تھوڑا تو جا لکھ ہویا وہم ہزارے دل میں بیان کری سارا شک سر کی تھی پک جدے ملنو آئے محبوب
असां अज कुर्ब करे मुझे कखड़न में मुझो चंद्र खां बि सुहिणो यार ईंदो कुर्बान वञा ते रस्ते तां जंहिं रस्ते सां कुर्बदार ईंदो अज कुर्ब करे मुझे कखड़न में मुझो चंद्र खां बि सुहिणो यार ईंदो क्या बात, सुभान अल्लाह। हाँ जानिब खींचिया जायूं ना गल सीनो विछाए मां से झुकया जानिब खे जानिब खींचिया से झुकया हिन अंगण ते जे मगलो करे सोहणो हार सिंगार ईंदो कुर्बान वञा ते रस्ते तां जंहिं रस्ते सां कुर्बदार ईंदो अज कुर्ब करे मुझे कखड़न में मुझो चंद्र खां बि सुहिणो यार ईंदो हाँ के माण्हू ईद सईद में ख़ुशि असां का पहुंचे में खुश के माण्हू ईद सईद में खुश असां दोस्त पंहिंजे जी दीद में खुश साईद भले बिन ईदुन खां जंहिंमें जाने भजले वेदार ईंदो मूंखे माण्हू चवंदा साईं मुबारक अथई हिन गॾु जाणीअ जी गुलाम नबी मूंखे माण्हू चवंदा मुबारक अथई हिन गॾु जाणीअ जी गुलाम नबी खिली चवंदुसि ख़ैर मुबारक मां इहो सुतत सदोर वार ईंदो अॼु कुर्ब करे मुंहिंजे कखड़न में मुझो चंद्र खां बि सुहिणो यार ईंदो सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। ये थे उस्ताद मोहम्मद रहीम कादरी साहब जिन्होंने सिंधी में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाजरीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं, एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। राजा सवील अहमद खान, राजा बशीर अहमद खान, चंदर गाँव चलंदरात, और मुमताज़ अली भट्टी साहब, मोहम्मद गुलजार अली भट्टी साहब, आप गाँव चचरी छाला धेरकोट ज़िला बाग आज़ाद कश्मीर से आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और आप फरमाइश कर रहे हैं कि रुखसार कोई कलाम सुनाए। जी बिल्कुल, आपकी फरमाइश पे बिल्कुल ज़रूर सुनाएंगे। एक और माशाल्लाह फरमाइश आई है असगर अली मीर अली साहब दाऊ जहानपुर से, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं।
हाजी मोहम्मद पुनल डोमकी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। गुलाम नबी कटवार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फकीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक यासिर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। रुखसार बेटे जो अभी फरमाइश आई है आज़ाद कश्मीर से, तो क्या आप उनकी फरमाइश पे कोई कलाम सुनाएं? जी जी बिल्कुल, एक बहुत ही प्यारा कलाम है, उनकी नज़र करती हूँ। क्या बात है जी। ज़ही मुका दे हुज़ूरे हक से सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नज़रें, बिछाओ पलकें, अदब का लाम काम आया, ज़हीब का दे सुभान अल्लाह। कि फिजा में लब्बैक की सदाएं, ज़फ़रिश ताइश गूंजती हैं, कि फिजा में लब्बैक की सदाएं, ज़फ़रिश ताइश गूंजती हैं, हर एक कुर्बान हो रहा है, ज़ुबां पे ये कि इसका नाम आया, ज़हीब का दे। क्या बात है। हक है संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर, ये राह हक है संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पे, पहुँचना दर पे तो कहना का, सलाम लीजिए बुलाम आया, ज़हीब का दे हुज़ूरे हक से सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नज़रें, सुभान अल्लाह। बिछाओ पलकें, अदब का लाम काम आया, ज़हीब का दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। जी नाज़रीन, ये थी हमारी एंकर माशाल्लाह क्यू न्यूज़ का हिस्सा हैं, और ऐसे समझो कि क्यू न्यूज़ की रीढ़ की हड्डी है माशाल्लाह। ये एंकर के साथ साथ और माशाल्लाह सना खान मुस्तफ़ा भी हैं। बहुत प्यारी आवाज़ है, अल्लाह इसकी आवाज़ में, लहन में, इज़्ज़त आबरू में बरकत अता फरमाए। और हम सब की दुआ है कि अल्लाह पाक अपने महबूब के सदके इनको अपने वालिदैन के साथ बार बार मदीना शरीफ लेके जाए, और क्यू न्यूज़ की टीम पूरी साथ हो तो क्या मज़ा हो जाए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो जो हमें लाइव देख रहे हैं उनके पास चलते हैं। अव्वल खैर बिरोई साहब, इल्म अमरुस खैर खैरियत ठीक ठाक ने, ईद मुबारक मरे, खैर खैरियत है ठीक ठाक जी। अव्वल खैर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थोड़ा बिरोई में हमने आपसे हाल अव्वल किया। मोहम्मद फैज़ान सुमरू साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्यारी प्यारी दुआएं दे रहे हैं हमें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अकबर अबड़ोज और मोहम्मद अकबर सुमरू साहब चैलेंज न्यूज़ के CEO हैं आप। आज ईद के दिन भी हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है? रमज़ान में तो पूरा रमज़ान आपने हमारा प्रोग्राम लाइव देखा था, आज ईद का दिन है, लोग खुशियों में
اپنی خوشیوں میں ہیں، لیکن ہم کیو نیوز کی صارفین کی خوشیوں میں ان کے ساتھ ہیں اور ثنا خان مصطفیٰ کے ساتھ ہیں. کیا بات ہے. محمد فیضان ایک بار پھر آپ کا بہت بہت شکریہ. سید قبلہ سائیں خالد حسین شاہ پشاور سے، دعاؤں میں یاد قبلہ سائیں. آپ ہمارا پروگرام پشاور سے لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. تو اس وقت ہم چلتے ہیں، آپ پشاور سے فرمائش کر رہے ہیں کہ کوئی پشتو میں کلام سنائیں، تو سمرینہ بطول صاحب کے پاس چلیں گے، ان سے پوچھیں گے کہ کوئی ایسے کلام آپ کو یاد ہے کہ جس میں پشتو کے الفاظ بھی ہوں. جی بیٹے. سربرز باندے سربرز باندے من سر بما قربان دے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. میرا گھر میں اور اولاد جان، میرا گھر میں اور اولاد جان سب آپ پر قربان ہے. مرحبا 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 کتنا ہنسی میرا نبی سلطان ہے. مرحبا مرحبا کتنا ہنسی میرا نبی سلطان ہے. اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی، اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی، مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی. مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی. چہرہ رسول ہے، چہرہ رسول ہے یا چودھری کا چاند ہے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر، ارے انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر، دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر. انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر، دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر. پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں، پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں، پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں، یہ میرا ایمان ہے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. مرحبا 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 کتنا ہنسی میرا نبی سلطان دے. کہ سرور زیبان دے، کہ سرور زیبان دے من سر بما قربان دے. واہ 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 سگر خائستہ نبی سلطان دے. مرحبا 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 کتنا ہنسی میرا نبی سلطان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ تھی سمرینہ بطول جنہوں نے پشاور سے سید قبلہ سائیں خالد حسین شاہ کی فرمائش پہ نعتیہ کلام ہمیں سنایا. تو ہمارے ساتھ موجود ہے رقیہ بطول، ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آج ہمیں کیا سنانے جا رہی ہے.
جی جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. محمد اکبر سومرو صاحب، آپ چیلنج نیوز کے سی ای او ہیں، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. فقیر قربان علی سلطانی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد مدثر چنا صاحب، آپ آج ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. عید کا دن ہے. آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو، خاص طور پہ رئیس محمد علی چنا صاحب کو ہماری طرف سے، اور محمد رحیم قادری صاحب کی طرف سے، سمرینہ بطول صاحبہ کی طرف سے، رخسار کی طرف سے، پوری ٹیم کی طرف سے آپ کی پوری فیملی کو عید کی ڈھیر ساری مبارکباد ہو. اور بلال احمد نیازی کی پوری فیملی کو، بلال کی جانب سے، ہماری جانب سے، استاد محمد سخاوت اللہ نیازی کو اور سب کو ہماری طرف سے عید کی ڈھیر ساری خوشیاں مبارک ہو. تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب. جی رقیہ بیٹے، کیا سنا رہی ہیں آپ؟ جی اردو میں نعت پیش کرنے جا رہی ہوں. جی بسم اللہ. یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو والے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، ہاں کیسا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، کہ جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں، اور کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. کیا بات، سبحان اللہ. ان کی دربار سے جب میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، ان کے دربار سے جب میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے میرے آقا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. چاہتے ہو اگر نیک نامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، چاہتے ہو اگر نیک نامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، ان کی نسبت سے ہم سب نیازی میرے آقا، ان کی نسبت سے ہم سب نیازی، پرسکون ہم کے مارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو والے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ تھی رقیہ بطور صاحبہ جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں
بہت ہی پیارا کلام سنایا ماشاءاللہ. کیا تو آپ کے جذبات تھے بیٹے. کیا اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کے والدین کو سلامت رکھے. جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. اول خیر بروئی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد فیضان سمرو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد اکبر سمرو صاحب آپ کوئی کمنٹس نہیں دے رہے ہیں, ہمارا پروگرام صحیح نہیں لگ رہا ہے آپ کو کیا؟ آپ کوئی بھی رائے نہیں دے رہے ہیں, کمنٹس نہیں دے رہے ہیں ہمارے پروگرام کے بارے میں. جی سید قبلہ خالد حسین شاہ صاحب پشاور سے آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. فقیر قربان علی سلطانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد مدثر چنا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جی محمد فیضان سمرو صاحب آپ نے فرمائش کی ہے کہ علی شاہ کا کوئی کلام سنائیں, انشاءاللہ کوشش کریں گے. طاہر حسین سمرو رابعہ سٹی جوہر چورنگی کراچی سے آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو اس وقت ہم چلتے ہیں علی شاہ کے پاس آپ کی فرمائش پہ کہ 2 اشعار کلام کے سنا دیں. جی رت اڈکیا رحمت واری, رت اڈکیا رحمت واری, عربی چڑھ وارو سج سجا بس در گلا مجھو پنل پچڑ وارو, سج سجا بس در گلا مجھو پنل پچڑ وارو. پوجا ست سبجا تجا پوجا ست سبجا دفتر کھولنے وارو سج سجا بس در گلا مجھو پنل پچڑ وارو حجی نفر سچ کرو او سنی تجھو بخت بلوا سنی تجھو بخت بلوا حجی نفر سچ کروا او سنی تجھو بخت بلوا سنی تجھو بخت بلوا. آقا محمد مدینے میں پیارو محمد مدینے میں رات کے بتڑ وارو سج سجا بس دیر نلا مجھو پنل پچڑ وارو سج سجا بس دیر نلا مجھو آقا پچڑ وارو. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے. یہ تھی علی شاہ عثمان اور مریم عثمان جنہوں نے محمد فیضان سمرو کی فرمائش پہ سندھی میں کلام سنایا. جی ناظرین تو ہم چلتے ہیں غضنفر علی حسینی صاحب کے پاس اور ان سے پوچھیں گے کہ وہ کیا سنا رہے ہیں. جی غضنفر بھائی 2 اشعار کس چیز کے سنا رہے ہیں آپ؟ عثمان بھائی جواد بھائی کا لکھا ہوا کلام ہے, جی نیو کلام ہے, آپ لوگوں کے سماعتوں کے نظر. بسم اللہ. ہمارے آقا ہمارے رہبر, ہمارے آقا ہمارے رہبر, درود تم پر سلام تم پر. ہمارے آقا ہمارے رہبر, درود تم پر سلام تم پر. یہ پھول کلیاں یہ ماہ و انجم تمہارے صدقے بنے دو عالم. یہ پھول کلیاں یہ ماہ و انجم تمہارے صدقے بنے دو عالم. نبی اکبر حبیب داور, نبی اکبر حبیب داور, درود تم پر سلام تم پر. ہمارے آقا ہمارے رہبر, درود تم
कुरान उतारा रब ने, तुम ही को मौला है माना सबने। है तुम पे कुरान उतारा रब ने, तुम ही को मौला है माना सबने। जहाँ है सारा तुम्हारा नौकर, दरूद तुम पर, सलाम तुम पर। हमारे आका हमारे रहबर, दरूद तुम पर, सलाम तुम पर। कि जवाद कहता है हर दीवाना, गुनाह हमारे भी बख्शवाना। जवाद कहता है हर दीवाना, गुनाह हमारे भी बख्शवाना। बरम यूं रखना बरोज़ महशर, बरम यूं रखना बरोज़ महशर। दरूद तुम पर, सलाम तुम पर। हमारे आका हमारे रहबर, दरूद तुम पर, सलाम तुम पर। शुक्र मौला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये थे गजरफर हुसैन हुसैनी। और अभी हम लास्ट में चलते हैं मोहम्मद रहीम कादरी साहब के पास और उनसे कहेंगे कि शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की वाई सुना दें जी, क्योंकि बार बार फरमाइश आ रही थी। प्रिंस वहीद अबड़ू साहब आप बार बार फरमाइश कर रहे थे कि वाई सुना दें, कोई कलाम सुना दें बिट शाह का। तो अभी चलते हैं मोहम्मद रहीम जी, बिस्मिल्लाह। अल्लाह हो अल्लाह, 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 अल्लाह हो सबई सपाड़ो सोरन जो हिकले से मंजुलटे हिक तू न मोहम्मद अल्लाह बोलो को मटो अघोर जी लतीफ
दुनिया दौलत छाँव छीने चो मोटी हलवो मदीने हाँ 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 मोटी हलवो मदीने अल्लाह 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 नाज़रीन, इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। इंशाअल्लाह कल ईद के दूसरे दिन हम आपकी खिदमत में नए सना खानों के साथ एक बार फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपने मेज़बान मियाँ उस्मान और मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल फिर आपके साथ हैं इसी ट्रांसमिशन में और नए सना खानों के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।